देखिए बात सुनिए, हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब कादरी दामद बरकातुकुम अल आलिया, उनके साथ किसी को 100 इख्तलाफ हो सकते हैं, लेकिन यह बात याद रहे कि उस बंदे ने अपनी जिंदगी को सिर्फ इस पे लगा दिया कि अल्लाह के महबूब की सुन्नत के रंग में जवानों को रंग दिया। इससे बड़ी कौन सी करामत देखनी है लोगों ने, इससे बड़ा कौन सा कमाल देखना है। और अल्लाह खैर सलाह। और ये याद रख लें कि मैं अभी तक किसी को मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन बस इतना कहता हूं कि मौलाना की जानिब इशारा करके कोई कलिमा ऐसा कभी कोई भी ना कहे, वरना फिर मुझे बड़ी सही तरह से मुरम्मत करनी आती है। सीधी सी बात है, मैं मौलाना की दिलो जान से करता। आपने पूछा दावत इस्लामी से मुताल्लिक़ उलमा अहले सुन्नत का मौक़िफ़ क्या है, क्या आपकी मुलाकात मौलाना इलियास कादरी साहब से हुई? देखिए, हमारा मौक़िफ़ तो ये है कि ये सुन्नियों की जमात है और मौलाना इलियास कादरी साहब को मैं कम से कम आज से 35 साल पहले जानता हूं। तो अब आप बताइए उनकी क्या उम्र होगी जब से मैं उनको जानता हूं। तो इसलिए वो एक सुन्नी सहीउल अकीदा है, लिहाजा उनकी जो ये दावत इस्लामी है ये बहरहाल यहां तबलीग का काम कर रही है और उलमा अहले सुन्नत जो है इनसे ताउन फरमा है। समझता हूं कि ये जो दावत इस्लामी काम कर रही है, तो मुझे कई मुल्कों में, क्योंकि मेरा कई मुल्क में आना जाना है, तो मुझे कई मुल्कों में ये नजर आते हैं। तो मुझे अंदाज ये है कि अमीर दावत इस्लामी मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी रज़वी साहब ने मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम भी किया है, उसी के साथ में इसके आला हजरत भी लोगों के दिल में डाल दिया है। अल्लाह का एहसान और करम। तो ये बहुत अच्छा काम है अल्हम्दुलिल्लाह। और वो मुझे पता लगा कि ये कई मुल्कों में ये दावत इस्लामी फैल गई है। अल्लाह ताला इसके जरिए से मसल के आला हजरत को और आम करे, अल्लाह ताला फजल करम फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें सेहत और सलामती अता फरमाए और उनके जरिए से और दीन की मदद और दीन की खिदमत हम सब देख सके अपने आंखों से। आज तो हम ये बम्बई का जमीन पर फैजान मदीना का जो मरकज देखा तो उसका देख करके हमें बड़ी खुशी हुई। दिल की तही गहराइयों के साथ अमीर अहले सुन्नत, कायदे अहले सुन्नत हजरत अल्लामा अबुल बिलाल मोहम्मद इलियास कादरी हफिज़हुल्लाह ताला को गहराइयों के साथ मुबारकबाद पेश करता हूं कि वो ख्याल, वो दिल का दर्द जो उम्मत के लोग अपने सीनों में दबाए और छुपाए फिरा करते थे, उसे उन्होंने महसूस किया और अपने बुजुर्गों की ईमा पर और अपने मुर्शिद का फैजान साथ में लेकर, उनकी दुआएं साथ में लेकर इस तहरीक की बुनियाद डाली, जिसे दुनिया अहले सुन्नत वल जमात की वाहिद अवामी और इस्लामी तहरीक दावत इस्लामी के नाम से जानती और पहचानती है। आज मुझे बेहद खुशी है जिस तंजीम ने सबसे आगे बढ़ के हिस्सा लिया है और इहकाक़े हक और इब्ताले बातिल के लिए जिस तंजीम ने और सुन्नतों की तबलीग के जरिए सबके सीनों को मदीना बनाया है, वो तंजीम कोई और नहीं, वो दावत इस्लामी। मिन कुल्लिल बिलाद अतैना बिक़ुव्वति रूहानियति औलियाइल्लाह व खास्सतन मिनहुम सय्यदी व शैखी व इमामी सय्यदिना मोहम्मद इलियास। हुजूर फरमा रहे हैं कि हम सब अपने अपने घरों से और मुख्तलिफ दुनिया के ममा से यहाँ पर जो अल्लाह अज़्ज़ा वजल के औलिया अल्लाह की नजर इनायत ही है और उन सब में जो खास नजर इनायत हम सब पर और मुझ पर है, वो मेरे इमाम और मेरे शेख अमीर अहले सुन्नत शेख तरीक़त हजरत अल्लाह मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी हैं। हमें सुन्नत ही तो हमारी पहचान है और जो सुन्नत फैलाए उसी पे तो बंदा कुर्बान है। क्या कहना, सुभान अल्लाह। एक साहब मुझसे पूछने लगे अमीर जमात मौलाना इलियास कादरी के बारे में। मैंने कहा मेरा उनसे कोई रिश्ता नहीं है, वो काठियावाड़ का प्रोडक्शन है, मैं मदीने का। लेकिन जिस मदीने को छोड़कर हमारे बाप दादा इंडिया में इस्लाम फैलाने आए, वो पूरा मदीना मैंने इलियास कादरी के सीना में देखा। मदीना मदीना करता रहता है, बकी में लेटना चाहता है, सहाबा के कदमों में रहना चाहता है
اور جب وہ فیضان پہ اترتا ہے تو اپنے فیضان خاندان نہیں پیش کرتا، فیضان سنت پیش کرتا۔ شکر کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مولانا محمد الیاس صاحب کو یہ سعادت بخشی کہ انہوں نے، اس کو کہنا چاہیے کہ پوری طرح قربانی دی، اپنی ساری جوانی لگا دی ہے اور کام کیا، اور ایک بڑا اچھا ماحول بنا ہے۔ دیکھیں تنظیمی کمزوریاں بھی ہو سکتی ہیں کچھ اور، لیکن ماشاءاللہ تربیت کے حوالے سے، عقائد کے حوالے سے بڑا اچھا کام ہوا ہے، اور اب اور زیادہ خوشی ہے کہ علمی کام بھی ہو رہا ہے۔ خاص طور پر آپ نے جو فتاوی رضویہ شریف کو مرتب کیا ہے کہ کہاں ایک شخص جو 30-40 جلدیں لے اور پھر ڈھونڈے، ایک سی ڈی میں آپ نے اس کو سرچ کے حوالے سے جمع کیا۔ میں آپ کے ان کاموں کی بہت قدر کرتا ہوں۔ میڈیا کا دور ہے، ہمیں ہر سطح پر جا کر سچ کی آواز کو بلند کرنا ہے، گھر گھر پہنچانا ہے۔ وہ جو ایک نعرہ لگاتے ہیں نا حضرت مولانا کہ مجھے اپنی اور سب کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، وہ مدنی مقصد ہے ہمارا، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔ یہ چیز اس کے لیے لازمی بات ہے، مجھے لکھنا پڑے، مجھے بولنا پڑے، یہ سب کوششیں ہیں۔ تو السعی منا والاتمام من اللہ، ہمارا کام کوشش کرنا ہے، پورا کرنا اللہ تعالیٰ کا کام، تو اللہ تعالیٰ کرے۔ گھر بیٹھی خواتین جا نہیں سکتی، بہت سے لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا، وہ کام میں بھی لگے رہیں گے تو آواز تو جا رہی ہے نا۔ ان دنوں میں بات یہ ہے کہ امیر دعوت اسلامی حضرت مولانا محمد الیاس قادری صاحب جو ہے، انہوں نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر 22 مساجد بنانے کا اعلان کیا۔ اس پر کچھ لوگوں کو رنج ہوا اور انہوں نے باتیں بتانا شروع کر دیں اور ان سے جھگڑے شروع کر دیے، اور پھر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان صحبت کو نہیں دیکھ رہے کہ آخر وہ صحابی کس پیغمبر کے ہیں، اور ان کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام اپنی زبان سے کتنی بار اس انداز میں لیا کہ معاویہ کو بلاؤ کہ آئے اور حدیث لکھے، آئے اور آیت لکھے، آئے اور میرا خط لکھے، یعنی کتنا رازدان سمجھا۔ الرحمن الرحیم۔ آج جامعہ فیضان مدینہ میں حاضری کا موقع نصیب ہوا۔ تمام شعبہ جات کو تو نہیں دیکھ پایا، لیکن چند شعبہ جات کو دیکھ کر قلبی مسرت اور فرحت ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بصمیم قلب دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مزید ترقی اور عروج نصیب فرمائے، اور اسلام کی نشت ثانیہ کے لیے اس مرکز کو ایک بہتر کردار ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میری دعائیں ہیں اللہ تعالیٰ اپنی خاص رحمتوں کا حصار نصیب فرمائے اور ہم سب کو خیر اور برکت عطا فرمائے، عالم اسلام کو عزت، عروج اور بانک اور اعلیٰ حضرت بریلوی کیونکہ ہر جگہ رسمیاں دا بھی ہے، تالیاں دا سبحان اللہ، تے یہ سارا فیض تے کوئی جگہ ہی ہے، یہ تے کھلن رسول اللہ تے کوئی جناب چمیلی دا کوئی اولاد دا، یہ تے لوگ کے مسلمان، یہ سارے رسول اللہ دی۔ میں جن لوگوں کی دل اور روح سے عزت کرتا ہوں ان میں ایک مولانا محمد الیاس قادری کل بھی، اور میں انہیں اس دور میں جن لوگوں نے بڑا احسان کیا ہے نا امت کے ساتھ، ان لوگوں میں ایک آدمی میں ان کو جانتا ہوں، لیکن اس کا یہ معنی بالکل نہیں ہے کہ میرے کو تعریف کرنے سے کوئی بزرگ بڑا ہو جائے گا۔ میری تعریف کرنے سے انہوں نے کام کیا ہے اور بڑی محنت کے ساتھ کیا ہے اور بڑی جد و جہد کے ساتھ کیا ہے، اور ان کے عقائد، ان کے نظریات وہی نظریات ہیں جو 1400 سال سے امت مسلمہ کے نظریات ہیں، اور مضبوط افکار و نظریات کی مالک بخش۔ کسی شخص کے طریقہ کار سے کسی کو اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اگر کسی کا عقیدہ ٹھیک ہو، عمل مضبوط ہو اور تقوی کی دولت اللہ نے دی ہو تو پھر اسے سلوٹ ہی کرنا چاہیے، یہی اس کا بنتا ہے۔ اللہ انہیں صحت والا، اور میرے ساتھ تو ان کی بڑی محبت ہے۔ میں کچھ دن پہلے درالیل ہو گیا تھا تو وہ مکہ شریف میں تھے، جانے کے ذریعے سے کچھ دوست آئے تو ان تک پیغام پہنچا، تو وہاں سے انہوں نے میرے لیے بڑی دعائیں کرائیں، بڑی میرے ساتھ انہوں نے محبت کا جو ہے وہ رویہ رکھا، اور الحمدللہ تعالی میں کہہ چکا ہوں کہ جن لوگوں کو میں قلب سے چاہتا ہوں اور نجی محفلوں میں جن کی تعریف کرتا ہوں ان میں بڑا نام حضرت شیخ کا ہے، اللہ انہیں بلندیاں عطا فرمائے اور دعوت اسلامی کا کھل کر ساتھ دیں، نکلے قافلوں میں کے ساتھ سفر کریں، صحیح العقیدہ قافلوں والوں کے ساتھ، مجھ پر اپنے ایمان کی ضمانت چھوڑ دیں، قیامت میں میرا گریبان پکڑیے گا،
मैं कहता हूं निकलो इनके साथ, जाओ अल्लाह की राह में सफर करो, जाओ इज्तिमात में जाओ, हरे इमामे बांधो, उनकी से नमाजें सीखो, मस्जिदों में बालगान के मदरसों में दीन सीखो। इनके पास बैठने से तुम्हें हुजूर के जिक्र की खुशबू मिलेगी, अपने बच्चों की ईमानों की और सुन्नियत बचाने और फैलाने की। लेकिन इन दो जमातों ने बड़ा काम किया। यहाँ आने के बाद मैंने मुशाहदा किया, दावत इस्लामी, सुन्नी दावत इस्लामी, इनके अमीरों को अल्लाह पाक और ज्यादा खिदमत की तौफीक बख्शे, और जो इसके कारकुनान हैं, जो मुबल्लिगीन हैं, जो सुन्नियत की अनथक कोशिश कर रहे हैं, सुन्नियत की खिदमत की, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे। इन अल्लाह तर्जमा तू करके मैंने दसी, तू केड़ा तर्जमा कर दे। इन अल्लाह यबासु लिहाज़िल उम्मति अला रासी कुल्ली मिअति सनतिन, हर 100 साल के सिरे पर, किनारे पर अल्लाह अपने महबूब की उम्मत के लिए एक आदमी ऐसा भेजता है, वो आदमी बड़ा तगड़ा होता है, जो उस 100 साल के अंदर दीन के ऊपर जो किसी ने गर्द और गुबार डाली होती है, वो आकर तो सिर्फ ऐसे ही कहता लब्बैक, वो सारी गर्द उतर जाती है। मैं कहता हूं कि इस सदी के अंदर, पिछली सदी के मुजद्दिद आला हजरत हैं, इस सदी के बड़े मुजद्दिद भी आला हजरत हैं, लेकिन आला हजरत के कदमों में 2 मुजद्दिद खड़े हैं। एक ने इल्म के रंग में दुनिया में इनकलाब बर्पा किया, उसे अमीर अहले सुन्नत कहते हैं, और एक ने हुजूर के गुस्ताखों के सामने खड़े होकर उनके पितरे फाड़ के रख दिए, उसे अमीरुल मुजाहिदीन बाबा खादिम हुसैन रज़वी का। गुलामों में एक नाम अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास कादरी साहब का, जिन्होंने सिर्फ मौला अली का नाम नहीं लिया, मौला अली के मिशन को जिंदा किया। क्या बात है, क्या बात है। मौला अली की फिक्र को जिंदा किया है। अली जुम्मल कुरान वल कुरान। दिखाओ कोई तंजीम, दिखाओ कोई सब पीर खाना, दिखाओ कोई आलिम जिसका इतना बड़ा नेटवर्क पूरी दुनिया में हो, जहां हजारों नहीं लाखों तलबा पढ़ रहे हों। आओ, आपको दावत है आपकी खिदमत में। दावत इस्लामी सिर्फ अमीर आले सुन्नत की मखसूस कोई तंजीम नहीं है, बल्कि ये तो हर मेरे नबी की आशिक अत्तार हैं हजरत ख्वाजा फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाहि तआला अलैह, दूसरे हैं हजरत ख्वाजा अलाउद्दीन अत्तार, हजरत शाह नक्शबंद बुखारी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के खलीफा, और तीसरे हैं हमारे अत्तार अमीर अहले सुन्नत हजरत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी ज़ियाई मद्दाजिल्लुहु अली, अल्लाह उनको सलामत रखे। और हजरत को देख के हजरत इस्लाफ याद आते हैं। हजरत ये अब जो रह गई ना खानकाहों में, बस करामतें नहीं थी हजरत, वहां इल्म हुआ करता था। वो जो आप देखते हैं ना मदनी मुज़ाकरा, वो मदनी मुज़ाकरा देखकर मुझे याद आता है हजरत इमाम अबू हनीफा की मजलिस ऐसी होती होगी। हजरत बैठे हैं, इमाम यूसुफ बैठे हैं, इमाम जफर बैठे हैं, इमाम मोहम्मद बैठे हैं, और वहां बैठकर हजरत इल्म पर गुफ्तगू किया। ओ भाई, यही तो वलायत है, यही तो कमाल है, और क्या कमाल है। जदीद आलात के जरिए दावत इस्लामी जो सुन्नियत का काम कर रही है, उससे भी मैं आगाह हुआ। जहां तक दावत इस्लामी के तबलीगी मिशन और उसके काम का ताल्लुक है, बहुत हद तक मैं इसके काम से मुतमईन हूँ। खुसूसन जो अकाबरीन की तसानीफ के ताल्लुक से दावत इस्लामी इस वक्त काम कर रही है, अपनी खिदमात पेश कर रही है, और खुसूसन इसमें हमारे बुजुर्गों की जो कदीम किताबें उसको जो तखारी के साथ पेश करने का एक सिलसिला दावत इस्लामी ने शुरू किया है। ये एक बहुत बेहतरीन सिलसिला है जो अहले सुन्नत वल जमात के लिए इंतहाई मुफीद और कारआमद साबित होगा इंशाअल्लाह। साथ ही जो दरस निज़ामी और दिगर शोबात जो अभी दावत इस्लामी चला रही है, यकीनन ये अहले सुन्नत वल जमात और मसलक आलदत को मजबूत करने वाले काम है। हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी साहब क़िबला मद्दज़िल्लाहु अली की ज़ात का ताल्लुक है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि उन्होंने बहुत कम अरसे में दुनिया सुन्नियत में एक इनकलाब बर्पा किया है। खुसूसियत जो नौजवान बेरा रवी के शिकार है, उनको सुन्नतों के पैकर और साँचे में ढालना ये एक बहुत बड़ा अजीम कारनामा है। अल्लाह ताला उनकी उम्र में बरकत दे, उनके हौसलों में जो है बुलंदियां अता फरमाए, और उनसे दीन और सुन्नियत और खुसूसी तौर पर मसलक के आलादत का काम इसी तरह ले। मदनी चैनल की जहाँ तक बात है, तो मीडिया पे मैं खुद काम करता हूँ, और मीडिया की इफादियत और इस वक्त की जो ज़रूरत है उसको मैंने महसूस किया है। यही वजह है कि मैं खुद इस ताल्लुक से काम करने का हामी हूँ। और मदनी चैनल जो एक काम कर रही है
گھر بیٹھے بہت ساری چیزیں دین اور سنت کے تعلق سے جو سیکھنے کو ہماری عوام کو مل رہی ہے. ایک بہت یہ الزام ہے اور نبوت کا دعویٰ اگر کوئی کرے گا تو وہ فوراً کافر ہو جائے گا. یہاں تک کہ کوئی نبوت کا دعویٰ کرے اور سامنے والا یہ کہے کہ میں تمہیں نبی مان لوں گا جب تم معجزہ دکھاؤ گے، وہ بھی کافر ہو جائے گا. اس لیے کہ ہمارے آقا کے بعد کوئی نیا نبی آ ہی نہیں سکتا، تو معجزہ مانتے ہی کیوں نبوت قبول کرنے کے لیے؟ تو دلیل کے طور پر جو نبی ماننے کے لیے معجزہ مانگے گا وہ بھی کافر ہو جائے گا. الیاس قادری صاحب الحمدللہ سنی ہیں، کچھ مسائل میں ہمارے علماء نے اختلاف کیا ہے لیکن عقیدے میں اختلاف نہیں ہے. ہمارے حضور سیدی تاج الشریعہ اور حضور محدث کبیر نے بھی واضح طور سے فرمایا وہ سنی ہے اور کبھی بھی گمراہ نہیں کہا، نہ ہی بد مذہب کہا، نہ ہی 1000 طارق جمیل اکٹھے کرو، الیاس قادری کی جوتی کے ساتھ نہیں ملتے. خدا کی قسم مجھے بتاؤ اتنا متقی پرہیزگار عالم جس نے نجدیت کے تابوت میں ایسا کیل ٹھونکا ہے، امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری دامت برکاتہ القدسی، جو ان کا فرق ہے پوری دنیا میں دیکھو بھائی، جو کام کرے اس کو سلام ہے، سیدھی سی بات ہے. دیکھے جو بیچارے ایسے ہی پگڑیاں بدل، وہ جی ہم نے دیکھا ہے کئی ایسے ہیں وہ خارجی ہیں. میں نے کہا اچھا اب دعوت اسلامی والے خارجی ہو گئے تو محترم آپ اپنے ابے کا نام بتائیں، تیرا باپ کون ہے؟ تجھے شرم نہیں آتی ہے؟ تو ایک تقریر کرے اور 70,000 تو گھر 10 محرم نو تو تقریر نہیں کردا. یہ دعوت اسلامی والا بابے نے تو 1.5 لاکھ مرید نکال دیا تھا کہ 8، 9، 10 محرم کو امام علی مقام کے مشن کے لیے سفر کرو. لوگ بازاروں میں گھومتے ہیں، بتاؤ حسین وہاں نماز اور قرآن پڑھتا رہا، ہم مسجد میں بیٹھ کے پڑھتے رہیں گے. بتا تو حسینی مشن پہ کام کر رہا 70,000 لے کے یا بابا الیاس قادری کر رہے ہیں؟ بتا کون کر رہا ہے؟ غیرت کر، اپنے جملوں پہ غور کر، چند چمچے کڑچھوں کو راضی نہ کر. میں نے ایک ملا کی تقریر سنی، چنگا ہٹا کٹا ہے، وہ تقریر کر رہا ہے اور کہتا دعوت اسلامی والے مسواک سے پیار کرتے ہیں، جس کو نبی نے منہ میں پھیرا ہے تو اہل بیت سے. اگو چپ کر گیا تو سامنے لے واہ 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 واہ. میں نے کہا یار اس بندے کو اگر وہ میری یہ بات سنے تو مجھے اپنا دشمن نہ سمجھے، چھوٹا بھائی سمجھ لے. تو میں کہتا ہوں اس کو شرم سے ڈوب جانا چاہیے. کیا تو یہ پیغام دے رہا ہے کہ دعوت اسلامی والے اہل بیت سے پیار نہیں کرتے؟ میرے پیر و مرشد کہتے ہیں میرے جسم کا ٹکڑا ٹکڑا کر دو، اگر ایک ایک قطرے سے یا علی کی آوازیں نہ آئے تو کہنا الیاس قادری ہی نہیں. اکثر اور بارہا اور کئی محافل کے اندر میں نے یہ باقاعدہ اعلان کیا ہے مدنی ماحول کا زندتے ہوئے کہ مجھ میں جو رنگ ہے، یہ جو رنگ نظر آ رہا ہے، جو ایک ظاہری حلیہ اسے کہہ لیجئے، تو یہ سب بھی الحمدللہ اسی ماحول کی برکت ہے. سبحان اللہ. اور میں نے بہت قریب سے جو ہے قبلہ امیر سنت کو دیکھا ہوا، ان کے ساتھ قریب، بہت زیادہ قریب رہ کے وقت گزارا ہے. اور بڑی محبتیں ہیں، شفقتیں ہیں، اور آج بھی بڑا پیار ہے، محبت ہے، ایسی بات نہیں. تو آج بھی وہ مجھ سے بڑا محبت کرتے ہیں اور میں بھی ان سے پیار کرتا ہوں، اور میں اپنے محسن کا جو ہے وہ احسان نہیں بھول سکتا.